रमजान उल मुबारक का आखिरी अशरा शुरू हो चुका है। कल उसका पहला रोज़ा होगा आखिरी अशरे का इंशाअल्लाह। अब पता नहीं वो 10 दिन है या 9 दिन। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस आखिरी अशरे में एतकाफ फरमाते थे और इस उम्मत को भी एतकाफ की जिसको तौफीक है कर सकता है तलकीन फरमाई गई है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूरे महीने का एतकाफ किया पहले रोजे से ही, यानी एक रमजान जब आया ना पहला रमजान, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले रोजे से ही एतकाफ फरमाया और फिर 10 दिन गुजर गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एतकाफ से सर बाहर निकाला, यानी अपने हुजरे से जिसमें भी थे, और या फिर अपने कमरे की तरफ हुजरे की तरफ सर अक़दस बाहर निकाल के फरमाया कि इन 10 रातों में लैलतुल कदर नहीं है, मैंने इसकी तलाश की, इनमें नहीं है। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अगले 10 दिन यानी एतकाफ किया, 20 दिन का एतकाफ हो गया। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना सर अक़दस बाहर निकाल के फरमाया इन 10 दिनों में भी लैलतुल कदर नहीं है, तो तुम लैलतुल कदर को रमजानुल मुबारक के आखिरी अशरे की ताक रातों में तलाश करो। इसलिए फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आदत मुबारक रही हयात के आप रमजानुल मुबारक के आखिरी अशरे का ही एतकाफ फरमाते थे। और ये एतकाफ एक तो ये होता है कि दुनिया से कट के खालिस अल्लाह की रजा के लिए, अल्लाह की तरफ रूह लगाने के लिए पूरी तवज्जो से अल्लाह की बंदगी और इबादत करना। एतकाफ का मतलब होता है दुनिया से कट के अल्लाह की तरफ रुजू कर लेना बिल्कुल यकसुई के साथ। इसीलिए मस्जिदों में एतकाफ करने का हुक्म है, क्योंकि घर में अगर हम होते हैं तो 100 काम 100 बातें, बच्चे घर वाले आना जाना सारा लगा रहता है, तो वो यकसुई हासिल नहीं होती जो मस्जिद में हो सकती है। और अल्लाह ताला ने हुक्म दिया कि एतकाफ मस्जिदों में करो। वन तुम आकिफून फिल मसाजिद, जब तुम मस्जिदों में एतकाफ किए हो तो ये काम करने ये नहीं करने, इस तरह से कुछ जिक्र आता है, तो वो एक अलग बहस है। बहरहाल एक दिन का एतकाफ हदीस पाक में आता है, जिसमें एक दिन का एतकाफ जो है इंसान को जहन्नुम से 7 खंदकों जितना दूर कर देता है, और एक खंदक का फासला इतना है जितना जमीन और आसमान का फासला है। तो एतकाफ की इतनी ज्यादा फजीलत है, और फिर उसमें जो आप इबादत करते हैं, तस्बीह ज़िक्र अज़कार करते हैं, वो सब आपको अल्लाह के करीब कर देता है। हमें शौक पैदा होता है कि हम बाकी ज़िंदगी भी अल्लाह की रज़ा के साथ गुजारने वाले बन जाएं। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक तो एतकाफ बतौर खुद एतकाफ इबादत ठहराया, इसकी फजीलत अलग है। दूसरा एतकाफ इसलिए भी किया जाता है कि लैलतुल कदर को तलाश किया जा सके पूरी यकसुई के साथ, क्योंकि हदीस कुरान पाक में आता है कि रमजानुल मुबारक में अल्लाह ने कुरान को नाजिल किया और इसमें एक रात ऐसी है जो कि 1000 महीनों से अफजल है। कितने महीनों से? 1000 महीनों को अगर सालों में जमा करके बताए ना, एक साल 12 महीने का होता है, तो अगर इसको हम सालों में तकसीम करें 1000 महीनों को, तकरीबन 83 साल बनते हैं। कितने? 83 साल। हम में से किसकी उम्र होगी 83 साल? अगर हुई भी तो आधी तो बचपन में गुजर गई, और बुढ़ापे में अल्लाह माफ करे पता नहीं क्या हाल होना होता है। अल्लाह अर्ज़लिल उम्र से बचाए। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रज़ील उम्र से पनाह मांगी है, ऐसी उम्र जिसमें इंसान अपने आप पे बस में भी नहीं रहता। तो अल्लाह ताला हम सबको बचाए ऐसी उम्र के बुढ़ापे से, ऐसे ज़ौक़ से, ऐसी कमजोरी और मोहताजी से जिसको हम कहते हैं। हमारी ख़वातीन अक्सर हमारी बुजुर्ग ख़वातीन दुआएं मांगती हैं, अल्लाह किसी का मोहताज न करे, और वाकई ये बहुत बड़ी दुआ है, अल्लाह किसी का मोहताज न करे, यानी मोहताजी ना दे कि दूसरों पे बोझ बन जाए, जिंदगी बोझ बन जाए अपने ऊपर ही, ऐसी मोहताजी अल्लाह ताला किसी को ना दे। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस का मफ़हूम है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो शख्स लैलतुल कदर की तलाश करता है, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है रमजान मुबारक के आखिरी अशरे में ताक रातों में आपने मजीद कम कर दी, पूरा अशरा नहीं जागना, ताक रातों में सिर्फ जाग लेना। आज पहली ताक रात है, 21वीं 23वीं 25वीं 27वीं और 29वीं, ये ताक रातें हैं, इनमें जागे इबादत करें। इनमें से कोई एक लैलतुल कदर होगी इंशाअल्लाह, तुम उसमें इबादत करोगे तो अल्लाह ताला 83 साल इबादत करने का सवाब देंगे इंशाअल्लाह। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी अशरे में खुद भी जागते, घर वालों को भी जगाते, अपनी कमर कस लेते थे। सैयदा आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा फरमाती है कमर कस लेने से मुराद ये जब हम किसी ने कोई काम करना होता है ना तो डट के खड़े हो जाते, मैं करके ही छोड़ना है। तो ऐसे ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिर इबादत करते थे, रात रात भर क़याम फरमाते थे।
اور لمبا قیام، لمبی قرات، اس میں زیادہ قرآن پڑھتے تھے، جتنا ممکن ہو ہمیں جو آتا ہو ہم وہ پڑھ لیں، اور پھر رکوع سجدے، اس میں تسبیحات اذکار، جس سے جو ممکن ہے عبادت کریں۔ اور آپ اگر اس رات میں نفل پڑھ رہے ہیں نا، قیام کیا آپ نے، تو وہ قیام کرنا 83 سال عبادت کرنے، قیام کرنے کا ثواب دے گا۔ اور پھر ہمیں چاہیے کہ ہم اس رات میں قرآن بھی ضرور پڑھیں، وہ قرآن پڑھنا 83 سال قرآن پڑھنے کے برابر ثواب ہوگا انشاءاللہ۔ اور ہمیں چاہیے کہ اس رات میں ہم استغفار، تسبیحات، اذکار ضرور کریں، وہ سارے اذکار، تسبیحات، استغفار، درود پاک، وہ سارا بھی 83 سال یا اس سے بھی زیادہ کی عبادت لکھی جائے گی۔ اور ضرور چاہیے کہ ہم صدقہ بھی ضرور کریں، پھر وہ صدقہ 83 سال صدقہ کرتے رہنے کے برابر اجر پائے گا انشاءاللہ۔ اتنی تو ہماری زندگی بھی نہیں، ساری زندگی ہر روز صدقے دیتے رہیں تب بھی اتنی فضیلت نہیں ہے جتنی ایک رات میں اللہ تعالیٰ دے رہے ہیں۔ اس لیے ہر رات میں کوشش کریں، نوافل بھی پڑھیں، قرآن بھی پڑھیں، تسبیحات بھی کریں، صدقہ بھی کریں، ممکن ہو جس کو اللہ ہمت توفیق دے صلاۃ التسبیح کا بھی اہتمام کریں، تاکہ عبادت میں رہے۔ یہ رات عبادت کے لیے ہے، ہم سارا دن سوتے ہیں، اللہ نے یہ بھی کتنا احسان فرمایا، ایک رات سو لیں، ایک رات جاگ لیں۔ آج جاگ رہے ہیں آپ، کل کی رات اللہ نے سونے کے لیے دے دی، تو یہ اللہ تعالیٰ کا ہم پہ کرم ہے۔ تو اور حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کیا، اللہ کے رسول اتنی عظمت والی رات کے 83 سال کی عبادت کا ثواب مل رہا ہے، اللہ کے رسول اگر مجھے وہ رات مل جائے تو میں اللہ سے کیا مانگوں؟ میں اللہ سے کیا مانگوں؟ ہر کسی کی خواہش ہوتی ہے اپنی خواہشیں اپنے رب سے حاجتیں مانگنے کی۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کا مفہوم ہے کہ تمہارے جوتے کا تسمہ بھی ٹوٹ جائے تو رب سے مانگو، گھر کے لیے نمک بھی چاہیے، یعنی چھوٹی سے چھوٹی چیز بھی چاہیے تو اللہ سے مانگو۔ اللہ کے رسول میں کیا مانگوں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم اللہ سے مانگو، اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی، اللہ آپ معاف کر دیں، آپ معافی کو پسند کرتے ہیں، مجھے معاف کر دیں، کیونکہ جس کو اللہ نے معاف کر دیا اسے پھر کمی کوئی نہیں رہ جائے گی۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو معاف فرما دے۔ عبادت کی رات ہے، اس کا کوئی لمحہ بھی ضائع نہ ہونے دے۔ آپ نے گھر کے کام بھی کرنے ہیں، کسی نے برتن دھونے، کسی نے صفائیاں کرنی، کسی نے سحریاں بنانی، کرتے ہوئے بھی اللہ کا ذکر کرتے رہیں۔ اور ایک اور بات، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کا مفہوم ہے وہ بڑا اہم ہے، وہ یہ کہ کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں ان سے نہیں پوری رات جاگا جاتا، کچھ کمزور ہوتے ہیں، کچھ بچے نما ہوتے ہیں ہمارے، جن کو اللہ نے ہمت، طاقت، شوق، لگن دی ہے وہ جاگ لیتے ہیں، جن کو نہیں ہے ان کے لیے آپ نے فرمایا اگر وہ رات کا قیام کر لیں، یعنی عشاء کی نماز جماعت سے پڑھ لیں، قیام کر لیا، تراویح وغیرہ پڑھ لی ہے، اس کے بعد فجر کی نماز جماعت سے پڑھ لی تو ساری رات قیام کا ثواب ملتا ہے۔ اور اگر آپ نے سونا بھی، آنکھ لگ گئی ہے تھوڑی بہت دیر، تو باوضو ہو کے سوئیں تاکہ وہ بھی قیام کا ثواب ملے انشاءاللہ۔ یہ اللہ کے نبی کو پتا تھا میری امت میں ہر طرح کے لوگ، انہیں احساس تھا اپنی امت پہ مشقت میں نہ پڑ جائے۔ شوق تو ہر ایک کا ہے نا، دل تو سبھی کا کرتا ہے اجر لینے کو، تو